बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। देखिए मेरी मीडिया मैनेजमेंट, ये मरीम नवाज़ साहिबा की ऑडियो लीक हुई थी और जुमला बड़ा मशहूर हुआ कि किस तरह मैं मीडिया को कंट्रोल करती हूँ। अब इनके अपने गवर्नर सिंध रहने वाले मोहम्मद ज़ुबैर साहब ने कहा है, जो कि एक वक्त में मरीम नवाज़ और नवाज़ शरीफ के तर्जुमान हुआ करते थे, उन्होंने बाकायदा इस पर पोस्ट किया है, एक्स पर ट्वीट की है कि मैं हैरान हो गया हूँ कि 2 चैनल्स पर मैंने बात की, जिस तरह जहाज़ पर ख़र्चा किया गया है, जो कुछ किया गया है, और मैंने रिकॉर्डिंग करवाई और वो चैनल्स पर चली ही नहीं, उन्होंने वो मौजू ही ख़त्म कर दिया, मौजू ही नहीं लिया। आप अंदाज़ा लगाइए। अब ये जहाज़ मरीम नवाज़ साहिबा की सरकार को ले डूबा है। मैं आपको बता रहा हूँ, ये कलंक ये नहीं धुलना, ये दाग इन पर लग चुका है। ये अब जहाज़ वापस बेच भी दे तो यही रहेगा काम। ये एयरलाइन बना भी दें तो लोग कहेंगे हाथ जोड़ करके खुदा का वास्ता आप जहाज़ इंजॉय कर लें। वो आपने 10 अरब रुपए का, 10-11 अरब रुपए का जहाज़ लिया, वो बेहतर है बजाय इसके कि मज़ीद अरबों रुपए लगाकर आप कौम का पैसा और ज़्यादा ज़ाया कर दें। अभी आप देखिए इन्होंने अफसरों के लिए क्या कर दिया है। जितना बड़ा अफसर उतनी बड़ी गाड़ी। किसी को 1800 सीसी गाड़ी मिल रही थी, नहीं, गुजारा कैसे करेगा वो बेचारा। 200 लीटर पेट्रोल, 400 लीटर पेट्रोल, नहीं। 4700 सीसी गाड़ी मिलेगी जी बड़े अफसरान को, चीफ सेक्रेटरी, आईजी। 4700 सीसी गाड़ियां लें आप, मरीम सरकार में मौजें करें। इसलिए तो ब्यूरोक्रेसी याद करती है, नून लीग की हुकूमत हो, मज़े आते हैं। 4700 सीसी तक गाड़ियाँ मिलेंगी, 4700 सीसी तक गाड़ियाँ, और पेट्रोल अनलिमिटेड, कोई शुमार नहीं। जितना मर्जी पेट्रोल आप इस्तेमाल करें, आपको ज़ाती इस्तेमाल, घर के लिए अलग, इस तरह से और मज़ीद गाड़ियाँ, 3 गाड़ियाँ बड़े बड़े अफसरान को मिलेंगी, ताकि हमने जहाज़ लिया है तो आप तो खामोश रहें। अब मीडिया मैनेजमेंट की बात हो रही थी, तो अभी ये वीडियो बनाने से पहले मेरी टीम का हिस्सा हैं, बहुत अच्छे नौजवान हैं, तो बात कर रहे थे कि क्या हो रहा है। मसलन मैं अब जब देख रहा था तो एक वीडियो सामने आई कि कंट्रोल रूम से मरीम साहिबा को रमज़ान बाज़ार को मॉनिटर कर रही हैं, वहाँ बैठी हैं, और कोई वहाँ पर बच्ची है जो उनको फ़ोन मिलाकर दे देती है, और मरीम साहिबा कह रही हैं मैं तुम्हें देख रही हूँ बेटा, हाँ क्या लिया है तुमने, टिंडे कितने का है, फ़लाँ कितने का है। अब लोग सवाल पूछ रहे हैं कि मैडम आप कंट्रोल रूम में हैं, एक बंदा वहाँ ख़रीदार के तौर पर गया है, उसको नंबर किस तरह, आपको किस तरह से उसका नंबर पता लग गया, वो फिर रहा था और नंबर भी आ गया और मैडम को मिलाकर भी दे दिया गया। अब ये है मीडिया मैनेजमेंट कि मरीम सरकार दिखाएं कि देखें मैं रमज़ान बाज़ार देख रही हूँ, फिर वीडियोस जारी कर दी हैं कि दस्तरखान लगे हुए हैं। यकीन जानिए आपकी तवज्जो वहाँ पर दस्तरखान में क्या है, खाने में लोग कहाँ बैठे हैं, इस पर कम जाएगी, क्योंकि हर तरफ मरीम साहिबा की तस्वीर है, तस्वीर ही तस्वीरें, हर डब्बे पर तस्वीर। अब ये तो बाकायदा ऐसे लगता है कि एक जिस तरह होता है ना कि इंसान कहे कि ज़हनी तौर पर क्या कहें उसको, एक मसला कह दें, मैं बीमारी का लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल करना चाह रहा, इसलिए कोई और लफ्ज़ ढूंढ रहा हूँ, कि हर जगह तस्वीर जब आप लगाएंगे तो आपकी तशहीर नहीं होगी, बल्कि उल्टा लोग तंग आ जाएंगे इतनी ज़्यादा। यानी एक ही जगह पर अगर आप देखें कोई एक बैनर होता है नहीं, पूरी दीवार पर हर जगह, तो इंसान क्या होगा। ये तो कहते हैं किसी को टॉर्चर करना है ना, तो हर तरफ इतने शीशे लगा दो कि उसको अपने आप के अलावा कुछ नज़र ना आए, तो वो इंसान नहीं देख सकता इतना ज़्यादा कि हर तरफ इधर भी देखो, इधर भी देखो, इधर भी देखो, तो वो तो कोई नॉर्मल नहीं इंसान होगा। तो इसलिए इतनी तस्वीरें एक ही वक्त में इंसान देखेगा तो उसके जहन पे कोई अच्छा इंप्रेशन जाएगा कि हर तरफ एक ही तस्वीर, हर जगह पर। तो ये मीडिया मैनेजमेंट ये हो रही है कि अब जहाज़ का तस्करी हटा दिया जाए, लेकिन मसला ये है कि ये बातें तो अब खुल चुकी हैं। उसमें अब आप ये देखिए कि मोहम्मद मालिक साहब ने कहा है कि ये असल में पीछे इसराइल की कंपनी है और इसका ज़्यादातर पैसा इसराइली कंपनी को चला गया, इस जहाज़ का पैसा। वो आप अंदाज़ा लगाएं कि कहाँ से काम शुरू हुआ और अब कहाँ से इसराइल कनेक्शन आ गया। पूरी दुनिया में बहुत पॉपुलर हुए, फिर जो पैसा था वो अरबी शेखों के पास था, मिडिल ईस्ट में, वो सारी जहाज ले नहीं सकते थे। फिर बड़ी अक्लमंदी की काम हुई, कंपनी दूसरी कंपनी कॉपरेट होती है अमेरिका में, और वो फिर बिकती है, उसको जनरल इलेक्ट्रिक वाले ले लेते। यानी पीछे इसराइली कंपनी है, लेकिन चूंकि अरबियों ने ज़्यादा जहाज़ खरीदने थे या गल्फ कंट्रीज़ ने, तो इसको ज़रा चेंज किया गया। असल में पीछे आज भी इसराइली कंपनी है। लेकिन इसकी एक इंटरेस्टिंग चीज़ और भी सामने आई। ये जो जहाज़ है, इसके ऊपर गल्फ स्ट्रीम जो सीरीज थी, ये शुरू कहाँ से हुई? ये 70s में इजरायली कंपनी है, इजराइल एरोस्पेस इंडस्ट्रीज, वो आज भी है। इन्होंने 2 जहाज अपने इनके थे, वेस्ट विंड और एस्ट्रा। ये पूरी फिर तफसील है और ये उन्होंने मालिक साहब ने सारी बयान किया, जिसमें अब कह रहे हैं कि इसको तो जहाज़ को आप ये ना समझें कि बस एक दफ़ा जहाज़ खरीद लिया, इसका तो महाना खर्च करोड़ों रुपए है, करोड़ रुपए इसका महाना खर्चा है। सालाना खर्च भी वो कह रहे हैं जी कोई 30 मिलियन 40 मिलियन, आप समझें कि इसका सालाना खर्च आना है जो इसकी मेंटेनेंस पे है। तो ये बात यहीं नहीं रुक जाती। अब ये एक ऐसे मुल्क में ये सब हो रहा है कि जहाँ पर गुर्बत में इजाफा हो रहा है, लोगों के पास खाने के लिए पैसे नहीं हैं, उनकी स्टंटेड ग्रोथ हो रही है, ग़िज़ाई किल्लत का शिकार हो रहे हैं बच्चे। अब ख़ुद आप देखिए जो अदाद शुमार सामने आ रहे हैं
اس میں یہ ہے کہ غذائی قلت کا شکار بچوں اور خواتین کی تعداد میں تشویشناک حد تک اضافہ ہوا ہے. یہ 18 فروری 2026 کی میں آپ کو خبر بتا رہا ہوں. پھر غربت میں مزید اضافہ ہوا ہے. پاکستان میں 75 لاکھ افراد شدید غذائی عدم تحفظ کا شکار ہیں. یہ اس ملک میں 10-11 ارب روپے کے جہاز خریدے جا رہے ہیں اور عجیب توجیحات آ رہی ہیں کہ جی یہ اس لیے لیا گیا ہے تاکہ جلدی مریم صاحبہ کسی جگہ پہنچ سکیں. یہ ان کے اپنی ترجمان یا اپنے لیڈر بتا رہے ہیں. کوئی کہہ رہا ہے کہ یہ اس لیے ہے کہ ایئر ایمبولینس ہوگی. سب ایسی ایک کے بعد ایک چیز پٹ رہی ہے. دوسری طرف اب لگتا ہے کہ انہی حرکتوں کی وجہ سے اب پریشر بڑھ رہا ہے کہ ہمیں بھی کھلاؤ. تو اس میں اب 2800 سے 1800 سی سی انجن والی گاڑیاں منگوائی جا رہی ہیں. 20, 21, 22 گریڈ کے افسران, ان کے لیے پیٹرول دیگر گاڑیوں میں اضافہ کیا جا رہا ہے. پیٹرول کسی کا بڑھا کر اس میں اضافہ کیا جا رہا ہے. اور اب آپ یہ دیکھیں کہ کہا یہ جا رہا ہے کہ آئی جی پولیس, چیف سیکرٹری پولیس کی 2 گاڑیوں کے لیے ہر ماہ 800 لیٹر پیٹرول ملے گا. چیف سیکرٹری اور آئی جی پنجاب کی 4700 سی سی گاڑی کے پیٹرول کی کوئی حد مقرر نہیں کی گئی. جو بڑی گاڑی ہے 4700, اس کے لیے کوئی حد نہیں ہے, دیگر گاڑیوں کے لیے ہوگی. تو جتنا بڑا افسر اتنی زیادہ عیاشی, اتنے زیادہ مزے. اب پریشر کو آپ سمجھیے کہ اب کچھ اہم حلقے ایکٹیو ہو گئے ہیں. آج ایک پریس کانفرنس ہوتی ہے جس میں فواد چودھری ہیں, جس میں محمود مولوی ہیں. یہ لوگ چھوڑ گئے تھے تحریک انصاف کو. پھر ان کے ساتھ کون بیٹھتے ہیں؟ محمد علی درانی صاحب, سینئر سیاستدان, جو اپوزیشن کو بھی ایک وقت میں اکٹھے کر کے کھانے کھلا چکے ہیں. لیکن بات یہی نہیں ہے, بیرسٹر سیف بھی جو ترجمان رہے کے پی گورنمنٹ کے, وہ بھی ان میں ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. اب جی پریس کانفرنس میں کیا کہا گیا کہ قومی حکومت بننی چاہیے اور قومی حکومت میں سب جماعتیں ہوں, اس میں تحریک انصاف بھی ہو. پہلے زرداری صاحب, نواز شریف صاحب یہ مان جائیں تو فواد چودھری نے کہا ہم عمران خان کو منا لیں گے. قومی حکومت میں یہ 3 لوگ نہیں ہوں گے, لیکن ان کی پارٹی ضرور ہوگی, جے یو آئی بھی ہوگی. اور کوئی حل نہیں ہے, سب کچھ ٹرائی کر لیا ہے اور یہ قومی حکومت آ جائے 3 سال کے لیے آ جائے, باقی تو آپ نے ٹرائی کر کے دیکھ لیا ہے. اب یہ بات تو کہی جا رہی ہے, کیا اس پر عمل ہوگا؟ بات یہ ہے کہ 6 مہینے تک آپ کو نظر آ جائے گا کہ کچھ نہ کچھ اس طرف باتیں جانی ہیں, کیونکہ 28ویں ترمیم پر معاملات ابھی تک گڑبڑ ہیں. پھر 29ویں آئے گی, کیا کیا آگے ہوگا. تو ایک ہی دفعہ قومی حکومت لا کے جو کچھ کرنا ہے وہ کر لیا جائے اور اس کے بعد پھر فری اینڈ فیئر الیکشنز کی طرف جایا جائے. اصل پیچھے یہ ہے. اب اس میں بیرسٹر صاحب نے کیا کہا؟ بیرسٹر صاحب نے کہا, جب ان سے پوچھا گیا, لیمن گنڈا پور نے کہا جی محسن نقوی نے بڑی کوششیں کی ہیں خان صاحب کی رہائی کے لیے. تو بیرسٹر صاحب نے کہا جی میں بھی کوششیں کرتا رہا ہوں, سب لوگ کوششیں کرتے رہے ہیں, آج بھی ہم کر رہے ہیں. اور محسن نقوی اس والوں نے کہا جی بالکل ان سے رابطہ تو رہا ہے. تو اب یہ بات وہ ڈینائی نہیں کر رہے کہ جی محسن نقوی کوششیں کرتے رہے ہیں خان صاحب کے لیے بھی, یہ سب کے لیے نہیں, وہ بات چیت کرتے رہے ہیں. اب یہ جو یو ٹرن ہے نا رانا ثناء اللہ صاحب کا, وہ بھی اسی وجہ سے ہے کہ رانا ثناء اللہ صاحب کچھ آگے ہو رہے تھے. کہا جاتا ہے تحریک تحفظ پاکستان کے ساتھ محمود خان چکری کے ساتھ پرانی دوستی ہے, وہاں سے بات ہو رہی تھی کہ جی پارلیمنٹ کو مضبوط بناتے ہیں, اسٹیبلشمنٹ ہر طرف ہے, تو تھوڑا سا ہم خود بھی کچھ انیشیٹو لے لیں, پھر فری اینڈ الیکشن کی طرف چلے جائیں. تو پھر اسٹیبلشمنٹ نے کہا بھائی کدھر, تو جو بھی کروانا ہے ہمارے تھرو ہوگا, تم زیادہ آگے نہ ہو. تو پھر محسن نقوی صاحب یہاں بھی ایکٹیو نظر آتے ہیں. اور اس کے بعد فیصل واڈا صاحب کا بیان آ جاتا ہے, سارا کچھ ہوتا ہے. عطا تارڑ بھی اس پر بولتے ہیں کہ رانا ثناء اللہ نے جو ڈیل کی بات کر دی ہے یہ ہو گئی, تو خان نے تمہیں نہیں چھوڑنا, یہ فیصل واڈا نے کہا. تو اب اسی لیے رانا ثناء اللہ صاحب نے یو ٹرن لیا, انہوں نے کہا جی نہیں, نہ ہم حکومت کے طور پہ, نہ اسٹیبلشمنٹ نے کبھی کوئی ڈیل کی آفر کی, نہ ہی ہم کریں گے کبھی. اب جب ہوگا سب کچھ تو پھر اور بات ہوگی. ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب نے کنفرم کیا ہے کہ جی 25 فروری کو عمران خان کو ہسپتال شفٹ کر دیا جائے گا. اور وہ کہہ رہی جی پھر 25 مارچ کو اگلا انجیکشن ان کو لگے گا. تو اس انجیکشن کے لیے ان کو 25 تاریخ کو طارق فضل چودھری صاحب نے کہا ہے کہ ہاسپٹل ان کو شفٹ کیا جائے گا. 25 فروری کی تاریخ ڈاکٹر طارق فضل چودھری نے دے دی ہے, کیونکہ اگر اگلا انجیکشن نہیں لگتا عمران خان صاحب کو تو پھر پہلے انجیکشن کا بھی اثر ضائع ہو سکتا ہے. لہٰذا عمران خان صاحب کو ہاسپٹل شفٹ کیا جائے گا اور 25 تاریخ کو ان کو اگلا انجیکشن لگنا ہے. یہ جناب اس وقت کی کچھ بڑی خبریں ہیں, اپڈیٹس ہیں. انشاءاللہ مزید جو بھی ڈیولپمنٹس ہوں گی ان کے ساتھ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اس میں ایک میں اور چیز عرض کر دوں کہ یہ سارے معاملے کو, یہ جہاز کے معاملے کو اگر دبانے کی کوشش ہو رہی ہے تو یہ مین اسٹریم میڈیا, جس کو آپ الیکٹرانک میڈیا کہتے ہیں, پرنٹ میڈیا کہتے ہیں, وہاں تو اشتہاروں کے ذریعے آپ اس کو دبا سکیں گے. میڈیا مینجمنٹ مریم صاحبہ کی وہاں تک تو چلے گی, لیکن آپ دیکھیے انہوں نے بسنت پہ بھی بہت پیسہ لگایا, کروڑوں اربوں روپے لگایا, اس طرح ہر طرف لگاتے ہیں. لیکن اب سب کہتے ہیں جی چاہے بسنت تھی, اس کے بعد سولر کا دیکھ لیں, جی دیگر یہ بڑے اقدامات اٹھاتے ہیں کہ جی ہم نے پی آئی اے بیچ ڈالی, ہم نے بڑا کام کر دیا, 10 ارب روپے پی آئی بک گئی, اتنے کا ایک جہاز لے لیا. تو ساری ان کی میڈیا مینجمنٹ ایک ان کے کام سے
ختم ہو جاتی ہے، ایک ٹک ٹاک ویڈیو، سوشل ڈیجیٹل میڈیا جس سے بھاگتے ہیں، وہاں سے ان کی کہانی ساری پکڑی جاتی ہے۔ اللہ حافظ۔